أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام ये लम्हा भाई से मुसब्बत है उन लोगों के लिए जिन्होंने इस मस्जिद में जिन बच्चों ने कुरान मजीद सुना है उनके लिए और खुसूसन उनके वालिदैन के लिए और जिन लोगों ने यहाँ पर कुरान मजीद सुना उन सब के लिए मेरी तरफ से नदीम साहब की तरफ से उन सब के लिए मुबारकबाद कर देगा मैं हमारी इंतजा है कि उसको कबूल फरमाए। कुरान मजीद एक कानूनी किताब है जिसमें अल्लाह ताला ने इंसान की जो अमली ज़िंदगी है इस दुनिया में सारी बयान की। मिसाल के तौर पर एक ज़ाब्ता ये बयान किया कुरान मजीद में कि हमने जो इंसान जिन और इंस इन दो मखलूकात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। लेकिन एक चीज़ ये है जब कोई कानूनी किताब कानूनी किताब लिखी जाती है या कुरान मजीद उतारा गया है उस किताब में जो कवानीन है उनका मुसल्लम होना या उनकी शोरती जो है वो किस हद तक है वो अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में बयान फरमाया। पहली बात ये फरमाई ज़ालिकल किताब ला रैब फीह जो मैंने कानून उतारा है इसके बारे में ये बात जहन में रहनी चाहिए इस किताब में किसी किस्म का कोई शक ज़र्रा बराबर भी शक नहीं। बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि शक का लफ्ज बहुत बड़ा है यानी इससे भी अगर कोई नीचे चीज़ हो वो भी कुरान मजीद में नहीं है। जब इस कुरान में शक नहीं है तो ये कुरान कौमों की हिदायत के लिए है। तो उसमें एक किस्सा मुफस्सिरीन ने लिखा है कि एक सहाबी फरमाते हैं किसी ने पूछा कि भी आप अपने ईमान लाने का वाकया बयान करो तो उन्होंने फरमाया जो मेरे जहन में थोड़ा बहुत बताया फरमाया कि हम पहले बुतों की इबादत करते हम काफले में जब कहीं पर जाते तजारत के लिए तो आटे का जो ना वो बुत बना के अपने पास रखते थे यानी उससे मदद मांगने के। फरमाते काफले में एक जगह कहत पड़ गया तो अब हुआ ये खाने के लिए कुछ नहीं था तो जिनके पास जो बुध थे उन्होंने उनको आटा गूंदा और उसको खाना शुरू कर दिया। कहते वहाँ पे हम मेरे दिल को ये खटका लायक हुआ कि भाई जिससे हम मांगते हैं जिसको हम पेशवा कहते हैं हम उसी को ही अब गूंद के उसी को ही खा रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पर कुरान मजीद जो है वो अल्लाह ताला की एक ऐसी किताब है जिसमें ये नहीं है कि अगर बंदा बाज वाक्या तो बल्कि यहाँ तक आते हैं सिर्फ पढ़ने पर एक वाक्या आता है कि एक आदमी फौत हुआ तो उसकी जैसे उसके कब्र में उतारा गया कब्र में उतारने के बाद हिंदुस्तान से किसी जगह का वाक्या कब्र में उतारा गया कब्र में उतारने के बाद जिन्होंने कब्र में उतारा था उनके कोई सियासी उस वक्त में कोई परमानेंट वगैरह होते थे इसके लिए नौकरी के लिए वो गिर गया तो उन्होंने उलमा से मशवरा किया भी मेरा तो मसला बन गए अगर मैंने ये ना लेके गया परमानेंट तो उन्होंने उलमा ने जान की कब्र खोद दी गई। जब कब्र खोद दी तो वाकई में ये लिखा है कि वो बंदा बैठा पढ़ रहा था कुरान मजीद यानी कुरान मजीद उसकी कब्र बहुत ज़्यादा रोशन थी कुरान मजीद वाला दूसरा उसकी कब्र बहुत ज़्यादा रोशन थी। तो वो बाबा जी की जो वाइफ थी अम्मा जी के पास आके लोगों ने पूछा कि भाई क्या राज है तो जी कोई राज नहीं बाबा जी तो पढ़े लिखे नहीं थे चिट्टे अनपढ़ फरमाया कि ये कोई ना कोई तो राज होगा
फरमाया कहते थे कुरान में हम बोलते थे और साथ साथ उंगली फेरते थे, कहते या अल्लाह ऐ भी तो हक लिखा है, ऐ भी तो हक लिखा है, ऐ भी तो सच लिखा है, ऐ भी तो हक लिखा है। उसकी बदौलत अल्लाह ताला ने उसकी कब्र को मुनव्वर कर दिया। अब इंसान दुनिया में आता है ताकि इस दुनिया में जो उसके लिए इम्तिहानात रखे गए हैं उसमें कामयाबी हासिल करे, कामयाबी हासिल करके आखिरत में जो उसका दायमी मकाम है वहां पर खुशियां पाए। अब देखिए उस बंदे चिट्टा अनपढ़ बाबा जी, लेकिन क्या है कि उसने सिर्फ ये कहा कि ऐ भी अल्लाह तू हक लिखे है, ऐ भी तू सच लिखे है, अल्लाह ताला ने उसको कामयाब कर। इसलिए ये सरासर हिदायत का जरिया कुरान मजीद। अब इस कुरान को हिफ्ज करना एक बहुत बड़ी नेमत है। बात अहादीस में आता है जिसका मफहूम ये है कि उन हाफिज के वालदैन को ताज पहनाया जाएगा। बात अहादीस में आता है कि हाफिज को कहा जाएगा कि भाई पढ़ता जा, चढ़ता जा सीढ़ियां, जहां पर तेरा कुरान खत्म होगा ना तेरा नफूद होगा वहां पे तेरी जन्नत होगी। तो इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि कुरान मजीद को सुने, पढ़ें और यकीन करें। कुरान मजीद सिर्फ हिदायत का जरिया नहीं है बल्कि तमाम ये इसके कहने तमाम इमराज जो है उनकी शिफा का जरिया भी है, उनकी सेहत तमाम इमराज के सेहत का भी जरिया है। आप बाद आप जाते हैं किसी के पास कि मुझे तमीज लिख दे, वो कुरान मजीद से लिखता है, मुझे दम कर दे, वो कुरान मजीद से करता है। जहाँ पर कुरान मजीद हिदायत का जरिया है वहां पर आपकी सेहत का भी जामिल है। इसलिए कुरान मजीद को सिर्फ पढ़ना नहीं चाहिए बल्कि उस पर अमल करना चाहिए। अमल के लिए रहनुमाई जरूरी है, वो उलमा से रहनुमाई लेनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें इसको पढ़ने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता करे। अल्लाहत ने कुरान पाक के नुज़ूल के लिए रमज़ान के महीने का इंतखाब किया और फिर रमज़ान के महीने में अल्लाह ने लैलतुल क़द्र यानी कदर की रात का इंतखाब किया। तो महीना भी बाबरकत है, रात भी बाबरकत है। तो इस महीने में बाबरकत महीने के बाबरकत रात में नाजिल होने वाली किताब भी बहुत ही बाबरकत है। फिर उसके लिए अल्लाह ने जिस सरजमीन का इंतखाब फरमाया वो सरजमीन भी बाबरकत है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके लिए जिस हस्ती का इंतखाब फरमाया वो हस्ती भी बाबरकत है। जिस सीरे अतहर का इंतखाब फरमाया वो सीरे अतहर भी बाबरकत है। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये कितना बाबरकत का नाम है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं इन्ना अंज़लनाहू फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र में नाज़िल फरमाया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र की तरगीब के लिए जब हम किसी को चौंकना या मुतवज्जे करते हैं हम कहते तुम्हें पता है ताकि वो मुतवज्जे हो जाए, हम कहते वो बताएं, हम कहते ये बात हुआ। अल्लाह फरमा रहे वहाँ पर दवा कमा लैलतुल क़द्र, मेरे हबीब आपको पता है कि लैलतुल क़द्र क्या है। लैलतुल क़द्र खैरु मिन अल्फ शहर, लैलतुल क़द्र यानी क़द्र की रात ये हजार महीनों से अफसल है। यानी रात तो एक ही है लेकिन इसकी इबादत हजार महीनों की इबादत से अफसल है। हदीस शरीफ में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने साबिका उम्मतों के उम्रों का तस्करा हुआ क्योंकि इतनी लंबी लंबी उम्र थी। तो सहाबा कराम ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम से बतौर रश के कहा अल्लाह के रसूल क्या ही खुश नसीब लोग हैं, ज्यादा आपकी उम्रें थी तो ज्यादा अमाल किए होंगे।
اللہ رب العزت نے اس امت کو ایسی رات عطا فرما دی کہ جس ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں سے افضل ہے, ہزار مہینے اسی سے کچھ اوپر سال بنا دی. اب ایک رات 80 سالوں کی عبادت تو یہ انسان کی پوری زندگی سے زیادہ ہے. حضور فرماتے ہیں اعمار امتی ما بین 60 الی 70, میری امت کی اوسط عمر وہ 60 سے 70 سال کی جاتی ہے. 80 سال تک اور کم لوگ پہنچتے ہیں. تو ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں یعنی 80 سال سے کچھ اوپر کی عبادت ہے. یہ اللہ کا خصوصی احسان ہے اس امت پر, اور یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کی وجہ سے. لیلۃ القدر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ فرماتے ہیں اللہ نے یہ تمہیں مہینہ دیا ہے, ان اللہ جعل لکم هذا الشهر وفیہ لیلۃ خیر من الف شہر, اس میں ایک رات ایسی ہے جس کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل ہے. اور اگلا جملہ ذرا سن لیں, حضور فرماتے ہیں فمن حرمها فقد حرم الخير كله, جو آدمی اس رات سے محروم رہا وہ ساری بھلائیوں سے محروم رہا, ساری بھلائیوں سے محروم رہا. کہ اللہ نے اتنی بابرکت رات عطا فرمائی اور یہ اس رات میں بھی اللہ کے سامنے نہ جھک سکا, نہ گڑ گڑا سکا, نہ عبادت کر سکا. جو اس رات کی عبادت سے محروم رہا وہ ساری بھلائیوں سے محروم رہا. ولا يحرمها الا محروم, اور حضور فرماتے ہیں جو حقیقت میں اللہ کے ہاں ازل سے محروم لکھا جا چکا ہے وہی اس رات کی برکتوں سے محروم رہ سکتا ہے, ورنہ نہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا بد نصیب شخص ہوگا جو اتنی بابرکت رات سے محروم رہے, جہاں اللہ کی رحمتیں موصلتار بارش کی طرح برستی, جہاں روایت میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے شان کے مطابق خود آسمانی دنیا میں تشریف لا کر فرماتے ہیں بھائی کوئی ہے پریشان حال جو مجھ سے مانگے میں اس کو اس کی پریشانیوں کو ختم کروں, ہے کوئی مصیبت ذرا کہ میں اس کی مصیبتیں دور کر دوں, ہے کوئی حاجت مند کہ میں اس کی حاجتیں دور کر دوں پوری کر دوں, ہے کوئی رزق کی تنگی کا شکار ہونے والا جو مجھ سے رزق کے بارے میں مانگے تو اس کو رزق عطا کر دوں, اور ہے کوئی مغفرت مانگنے والا کہ میں اس کو مغفرت کر دوں. دنیا کا جو سخی اگر کسی چوک چوراہے پہ کھڑا ہو جائے اور کہے ہے کوئی مانگنے والا مجھ سے مانگو میں دے دوں, ہے کوئی ایسا شخص جس کو بلینک چیک چاہیے جتنا اس نے درج کروانا ہو درج کر لے میں دے دوں, تو یہاں تو آٹے کے درد 10 کلو آٹے کے پیچھے جانے لگ جاتی ہے, اموات تک باتیں ہو جاتی ہیں تو وہاں کتنی بھیڑ ہوگی. اور یہاں خالق خود کہتے ہیں کہ بھائی ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی مغفرت کروں. رشتے میرے محترم دوستو, اللہ نے قرآن کے نزول کے لیے جس رات کا انتخاب کیا اس کو اللہ خود قدر کی رات کہتے ہیں, یہ معزز رات کہتے ہیں. تو جس کو اللہ فرما دے کہ یہ معزز رات ہے اور اس رات سے ہم محروم رہے, اور پھر اس رات کے بارے میں جیسے قرآن کی آیت بھی اگلی آیت تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم فرشتے اللہ کی طرف سے مخلوق کے لیے سلامتی کا پیغام لے کے کہ میرے بندو میں تم پر اپنی سلامتی کا بھی کرا. اور حدیث شریف میں آتا ہے حضور فرماتے ہیں کہ اس رات میں جبریل امین علیہ السلام نزل فی کب کب من الملائکہ, فرشتوں کی جھڑوٹ میں آتے ہیں,
और हर उस शख्स के लिए मगफिरत की दुआ करते हैं जो खड़े होकर नमाज पढ़ रहा है या कुरान की तिलावत कर रहा है या सिर्फ नमाज कर रहा है। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप लैलतुल कदर को रमजान के आखिरी अशरे में तलाश करें। इसमें उम्मत के लिए और गुंजाइश को वसात है। अगर एक ही रात खास होती और उस रात में किसी को कोई काम पड़ जाता है या किसी न किसी वजह से वो उस रात की इबादत से महरूम रह जाता, अल्लाह ने उसको वसात रखा। तो इसलिए इस रात को अहले इल्म फरमाते हैं, मैं एक बार फर्ज करता हूं चंद चीजें लैलतुल कदर में। सबसे पहले कलिमा तैयबा का जिक्र, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, क्योंकि अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह। दूसरी चीज दुरूद शरीफ है, इस तरह दुरूद शरीफ है। तीसरी चीज कुरान के किसी न किसी हिस्से की तिलावत। चौथी चीज इस्तिग़फ़ार, इंसान अल्लाह से माफ़ी तलब कर अपने अल्फाज में जिस तरीके से हुज़ूर ने जो दुआ सिखाई है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूवन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्ना या ग़फ़ूर, आदमी के साथ दिया और हजरत के साथ। और पांचवी चीज अपने निसाब के मुताबिक नमाज का है। इंशाअल्लाह अगर कोई शख्स इस रात में इन अमाल का एहतमाम कर दे तो उसका शुमार शब्बेदारों में हो जाए। तो अल्लाह का फजल है, करम है। देखें आज हमने ये कुरान हफ्फाज ने पढ़ा, आप हजरात ने सुना, ये कितनी शहादत की बात है। और अल्लाह के घर में आकर आप लोगों ने सुना। देखो ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है जिसको अल्लाह अपने पहलू में मस्जिद अता करता है। अभी कुछ अच्छा पहले हमारे यहाँ इडन में फ्रांस की जमात आई थी, तो वो कहते थे कि ये लोगों के ना आने को देख के वो कहते थे कि मस्जिद आपके दो कदमों में है, लोग नहीं आते। वो कहते हैं कि हमारे यहाँ मस्जिदें इतनी दूर है कि हमें कभी कभार 20-20, 25-25 आधे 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 घंटे की ड्राइव करके हम मस्जिद जाते, आधे घंटे की ड्राइव करके हम मस्जिद जाते हैं। हमारे नवाजी अमेरिका में इधर आते हैं, तो बोला वहां एक टंकी है, मुझे मस्जिद करीब नहीं है, मेरी नमाजें घर में कहा जुम्मे के लिए सिर्फ जा सकता हूं। तो ये मस्जिदें कदम कदम पे मस्जिद अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत, और उसमें तक कुरान की तिलावत, खत्म कुरान, तकबीर कुरान, यहाँ पर कितना अल्लाह का एहसान। इसलिए मेरे मुहतरम दोस्तों, हम देखिए ये मस्जिदें हम ही से आबाद हुआ, एक फर्द, दो फर्द, तीन फर्द, चार फर्द, पांच फर्द, दस फर्द, मस्जिदों को आमाल से आबाद करें, आमाल से आबाद करें, बजाय इसके कि हम अपने दुकान में मार्केट में नमाज पढ़े, हम 10 मिनट अपने वक्त से निकाल कर मस्जिद करें। और फिर मस्जिद का हम पर एहसान है कि हमारी एक नमाज 25 नमाजों में 27 नमाज। तो एक एक मस्जिद में बाजा नमाज नमाज अदा करें, मस्जिद की जरूरियात का ख्याल रखें। देखिए हमारे पास थोड़ा सा पैसा आ जाए, हम अपने घर में देखते हैं कि कहां से पेंट पकड़ा हुआ, कौन सा बल्ब फ्यूज है, कौन से पर्दे मैले हो चुके हैं, कौन सी खिड़की टूटी हुई है, और कितने शौक और शौक से हम उस घर पे खर्च करते हैं। तो जब हम अल्लाह के घर में खर्च करेंगे अच्छा, और हमारे पास वसाइल ना हो, मैं अपनी बात कर रहा हूं, वो तो गनी है, कोई कह दे कि आप अपने घर का एस्टीमेट लगवाएं, जो जो काम करवाने हो वो मैं कर दूंगा, मेरे दिल को क्या अनजाने खुशी हासिल होती। और मैं तो कमजोर हूं,
मैं बदला में नहीं ले सकता। जैसे कोई हमारे यहाँ पे बड़ा सरमायेदार हो, कोई कोई काम कर रहा हो, सारे लाइफ में हिम्मत हो, हम क्या करते हैं? उसकी खुशनुदी चाहते हैं कि जनाब आपसे खुश हो जाए, क्या मेरी भी जरूरत पड़ सके। अल्लाह के घर पर खर्च करेंगे, मंजिल लदी युकरिज़ुल्लाह क़र्ज़ हसना, जो अल्लाह को कर्ज हसन दे रहा है वो गरीब को कर्ज हसन दे रहा है, वो कमजोर नहीं है, वो मजबूर नहीं है। مسجد کو آباد کریں، مسجد کی ضروریات کا خیال رکھیں، جب ہم اللہ کے گھر کی ضروریات کا خیال رکھیں گے اللہ ہماری ضرورتوں کا خیال رکھے گا۔ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، یہ ہمارا امتحان ہے۔ اس لیے میرے محترم دوستو، جتنے حضرات یہاں حاضر ہیں، جب آسان ہو جائے اپنا کام 10 منٹ کے لیے اپنی شکل نیچے کریں، اللہ کے گھر آ کے نماز ادا کریں، نماز جماعت کے ساتھ ہوگی، اللہ کی رحمتیں بخشیں گی، کاروبار میں برکت ہوگی، اور مجھ سے ایک بات لکھ لو، ایک دن آپ 5 نمازیں یا جتنی نمازیں یہاں مسجد میں پڑھو، اور شام کو اپنا وہ کرو، اپنا حساب کتاب کرو، اور دوسرے دن نمازیں نہ پڑھو، شام کو اپنا حساب کتاب کرو۔ اگر یہ نمازوں کے دن والا، اور میں اپنے دن کی ساری صورتحال کو دیکھو کہ میرے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے، آپ لکھ کے رکھ لیں، جس دن آپ نے مسجد میں نماز ادا کی اس دن کے آپ کی جتنی بھی جو آپ کا آپ کی کمائی ہے اس میں برکت بھی ہوگی اور آپ کو سکون بھی ہوگی۔ اس لیے مسجدوں کو آباد کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ اس بابرکت محفل کو اور جو بابرکت رہتے ہیں ان کو ہمارے لیے بخشش اور مغفرت کا ذریعہ بنائے۔ باقی بتاؤں جن کے والدین حیات ہیں، دونوں ہیں، یہ کوئی ایک ہے،
خیر و عافیت اور سلامتی کے ساتھ ان کی زندگیوں کو دراز فرما دیجیے، خیر و عافیت کے ساتھ ان کی زندگیوں کو دراز فرما دیجیے۔ یا اللہ بے اولادوں کو اولاد کی نعمت سے نواز دیجیے، یہ گھروں کے عمر کے سب کو نصیب فرما دیجیے، جن کو آپ نے یہ رونق عطا فرمائی ہے ان کا بخت ان کا نصیب اچھا کر دیجیے۔ یا اللہ اپنا بھی والدین کا بھی فرما بردار بنا دیجیے، والدین کی آنکھوں کا تارا آنکھوں کی ٹھنڈک فرما دیجیے۔ یا اللہ موسموں کو بھی خیر کا ذریعہ بنا دیجیے، زراعت کے لیے بھی خیر کا ذریعہ بنا دیجیے، جتنے بھی لوگ یہاں موجود ہیں سب کے دلوں میں جتنی بھی خواہشیں ہیں پوری فرما دیجیے، جتنی بھی امنگیں ہیں پوری فرما دیجیے۔ یا اللہ آپ کی توفیق سے سارا رمضان روزے کی صورت میں، ذکر و تلاوت کی صورت میں، باقی خیر کے اعمال کی صورت میں گزر رہا ہے قبول فرما دیجیے۔ یا اللہ اس کو ساری زندگی کے لیے ہماری زندگی کا حصہ بنا دیجیے، ہمارے کاروبار میں برکت پیدا فرما دیجیے۔ یا اللہ ہم سب کو اپنی حفاظت نصیب فرما دیجیے، ساری زندگی ہمیں محتاجی سے بچا دیجیے۔ یا اللہ اپنے سامنے ہاتھ پھیلانے کی عزتوں سے نواز دیجیے، اپنے غیر کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ذلت سے ہم سب کو بچا دیجیے، ہمارے بچوں کو ہماری نسلوں کو بھی محفوظ فرما دیجیے۔ یا اللہ اس بار برکت مجلس کو قبول فرما دیجیے، اور ایسی مجالس بار بار منعقد فرما دیجیے، اور اس مجلس کے انتظام کے لیے جن احباب نے اپنے پیسے خرچ کیے، مٹھائی کا جو بھی انتظام ہوا، یا اللہ ان سب کو قبول فرما دیجیے۔ یا اللہ مزید بھی خیر کے کاموں میں ان کے خرچ کو قبول فرما دیجیے، ان کو مزید بھی توفیق میسر فرما دیجیے۔ یا اللہ اس قرض کو دنیا و آخرت کی ہر پریشانی کے ختم ہونے کا ذریعہ بنا دیجیے، اور دنیا و آخرت کی ہر بھلائی کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنا دیجیے۔ یا اللہ جو آپ کے حضور گزارش کی ہے نصیب فرما دیجیے، جو مانگنا ہم سب کے لیے بہتر تھا وہ بھی نصیب فرما دیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خیریں اور بھلائیاں مانگی ہیں نصیب فرما دیجیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی شرور فتن مصیبتوں بیماریوں پریشانی وغیرہ سے بنا چاہیے، ہم سب کو ان سے بھی محفوظ فرما دیجیے۔ صلی اللہ علیہ نبی کریم وعلی آلہ و اصحابہ و امتہ اجمعین، آمین۔